बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शाम रमजान में हम दोनों आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और आज का दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है। आज यौम पाकिस्तान हम मना रहे हैं 23 मार्च 1940 को, जब पाकिस्तान रेजोल्यूशन पास हुई थी और उसके 7 ईयर्स बाद यानी 1947 में पाकिस्तान वजूद में आया। तो आज का दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है, उस हवाले से भी खबरें शामिल करेंगे। लेकिन आगाज में बात कर लेते हैं मैच की। तो हमें तो ये लग रहा था कि रमज़ान भी है, 23 मार्च भी है और आज पाकिस्तान टीम खेल भी रही है और हमारी उम्मीदें बंध गई थी, क्योंकि जी हम लास्ट मैच जीत गए थे और हमें यकीन नहीं आ रहा था कि हम जीत गए थे, लेकिन वो यकीन बस इतना ही था। वैसे हुआ क्या मैच में? मैच में ये हुआ कि हम माशाल्लाह से 115 रन से हार गए हैं आज का मैच। और जो हमें लग रहा था कि टीम खेलेगी, एटलीस्ट कुछ स्कोर होगा, तो वो हम आपके सामने सारी सूरत हाल रखेंगे। लेकिन कीवीज ने पहले बैटिंग की और उन्होंने चौकों छक्कों की बरसात लगा दी। इस तरीके से उन्होंने रन्स बनाए और 220 रन्स बनाए उन्होंने। और इसके बाद टीम साइफ्रिट ने 22 गेंदों को 44 उस पर 44 बनाए। फिलैनी ने सिर्फ 20 गेंदों पर 50 मारा और मार्क चैम्पियन ने 16 गेंदों पर 24 रन बनाए। शाहीन आफरीदी की अगर हम बात करें तो उन्होंने 49 रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं कर सकी, काफी एक्सपेंसिव साबित हुए। हारिस रऊफ ने 27 रन देकर 3 शिकार किए और ब्रांड ने 41 रन देकर 2 विकेटें हासिल की। इसकी शानदार बैटिंग का मुजाहरा किया, लेकिन बॉलर्स ने भी तबाहकुन बॉलिंग की और पाकिस्तानी जो बैटिंग लाइन थी वो रेत की दीवार साबित हुई कीवीज की बॉलिंग के आगे। 9 खिलाड़ी डबल फिगर में ही दाखिल ना हो सके। स्विंग होती पिच पर पाकिस्तानी बैटर्स तो जैसे खेलना भूल गए और एक के बाद एक खिलाड़ी लाइन लगाकर पेविलियन लौट गया। तीसरे T20 के हीरो हसन नवाज, मोहम्मद हारिस और सलमान अली आगा रन्स के मजमूई स्कोर पर विकेटें खो चुके थे। पाकिस्तान की पूरी टीम 221 रन्स के जवाब में सिर्फ 105 रन्स पर ढेर हो गई। अब ज़ाहिर हमने जो ये 105 रन्स बनाए भी, तो ये हमने बनाए जी 16.2 ओवर्स में। उसके बाद हमारी पूरी की पूरी टीम आउट हो गई। बल्कि एक टाइम ऐसा था कि हम पता नहीं 100 से भी कम रन पर हमारी ऑलमोस्ट तमाम जो विकेटें हैं वो गिर गई थी। 7 से 8 विकेटें गिर गई थी। ओवरऑल अगर हम न्यूजीलैंड से हमारी परफॉर्मेंस की बात करें तो बैक टू बैक हमें बड़ा सेटबैक देखने को मिल रहा है। 2022 के बाद से जो पाकिस्तान न्यूजीलैंड के मुकाबले रहे, तकरीबन 37 मैचेस हुए हैं, जिसमें से हमने 15 जीते 18 हारे, 2 ड्रॉ हुए, 2 का कोई रिजल्ट नहीं आया। जिसमें से 23 T20 हुए, हमने 9 जीते 12 हारे। ODI की बात करें 12 हमने इसमें 6 हारे और 6 जीते, बराबर का स्कोर रहा और 2 टेस्ट में 2 ड्रॉ हुए। तो ये जो हमारी एक तरीके की परफॉर्मेंस है वो एक्सपोज हो गई है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट और हमने बड़ी स्लॉगिंग की। ये टेक्निक करामत साबित पिछली दफा हो गई थी, इस दफा नहीं हुई। पिछले मैच में बाउंड्रीज छोटी थी, हुआ क्या? चलें जी जरा इस पे बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद हाशमी। शाहिद साहब, बड़ी हमने उम्मीदें लगा ली थी और खासतौर पे हसन से, ओपनर से, लेकिन ये जो कामरान अकमल ने भी हमें ज्वाइन किया। कामरान, थैंक यू सो मच। हमारे साथ विकेट कीपर बैटर कामरान अकमल मौजूद है, टेस्ट क्रिकेटर। शाहिद साहब, जरा आपसे आगाज कर लेती हूँ क्योंकि आपसे पहले बात हो रही थी। हम बड़े खुश थे मैच पे कि हमें एक अच्छा आगाज मिला, तो इसका मतलब अब टीम को स्ट्रेटजी समझ आ गई है। लेकिन फिर खदशा ये भी था कि न्यूजीलैंड थोड़ा सा होमवर्क करके आएगी तो फिर सब एक्सपोज हो जाएगा। तो यही हुआ आज? बिल्कुल ऐसा ही हुआ मेरे हिसाब से। ये ग्राउंड पहले बैटिंग करने वाला ग्राउंड है, यहाँ पे ज्यादातर टीमें पहले बैटिंग करने वाली जीतती है और कंडीशन भी इसी तरह की थी कि सेकंड बैटिंग लाइट में करना मुश्किल था। तेज हवा चल रही थी इवनिंग में और पहले मैच में खवातीन का मैच हुआ था। ऑस्ट्रेलिया ने भी पहले बैटिंग करके और बड़ी भारी मार्जिन से न्यूजीलैंड की खवातीन की टीम को हराया था। लेकिन सलमान आगा ने कहा कि हमने पिछले मैच में टॉस जीत के पहले हमने बॉलिंग की और हमने चेस किया, तो हमने आज भी सोचा, लेकिन कंडीशन को देख के, ग्राउंड को देखकर फैसला करना चाहिए। अगर पिछले मैच में कुछ सही हो गया था तो जरूरी नहीं है कि अगले मैच में भी सही हो जाए। और वो पाकिस्तानी टीम ही क्या जो एक मैच में बेपनाह खुशियां दे, 16 ओवर में 205 रन चेस कर ले और दूसरे मैच में 16.2 ओवर में सिर्फ 105 आउट। बट कामरान, आप क्या कहेंगे? पिछली जो परफॉर्मेंस थी, क्या हम ज्यादा हमने उम्मीदें बांध ली थी और वो इट वाज जस्ट अ लक? क्या कहिएगा? लक की भी बात आप कह सकते हैं और अच्छी क्रिकेट भी खेली थी पाकिस्तान टीम ने और हसन नवाज ने एक्सीलेंट इनिंग्स खेली। 100 करना न्यूजीलैंड में कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, एबिलिटी थी तो कर ली है। लेकिन आप देखें कि जैसे शाहिद भाई ने बड़ी जबरदस्त बात की है, यही बात मैंने करनी थी
کہ آپ لوگ پروفیشنلی ڈیل نہیں کرتے ہیں, کرکٹ کو چلاتے نہیں ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ ہم نے آکلینڈ میں میچ جیتا, ٹاس جیتا, بالنگ کی ہے, ہم نے 200 رن چیز کر لیے 16 اووروں میں. اگلے میچ میں جس گراؤنڈ میں جانا ہے, ڈیٹا آپ دیکھیں, وہ ڈیٹا ہم نے صرف اس لیے رکھا ہوا ہے کہ لڑکوں کا کیریئر کیسے خراب کرنا ہے وہ ڈیٹا نکالتے ہیں. سلیکشن اس بیس پہ کرنی ہے, ڈیٹا نکال لیتے ہیں. جس لڑکے کو نہیں لینا ہوتا وہ ڈیٹا یوز کرتے ہیں. ان چیزوں پہ ڈیٹا یوز نہیں کرتے جہاں پہ ضرورت ہے, کہ وہاں پہ جب فل لائٹس آن ہو جائے گی تو سیکنڈ باری میں کرنے آئیں گے تو باؤنس کتنا ملے گا بالنگ کو. ان چیزوں کی ہمیں زیرو نالج ہے, جس کی وجہ سے ہم لوگ 6-7 سال سے مار کھا رہے ہیں, اور ایک جیت ہم لوگوں کو مل جاتی ہے, ہم اسی میں ہی رہتے ہیں, اسی کا کیا نام ہے گن گاتے رہتے ہیں, بیچتے رہتے ہیں, عوام کے کانوں میں آنکھوں میں دکھاتے رہتے ہیں کہ آگے کی امید نہ کرنا, اسی پہ آپ خوش رہنا. اور یہ ہم نے جو دکھانے تھی پرفارمنس, جو جیت دکھانی تھی, ہم لوگوں نے حاصل کر لی ہے. کیا آج میچ کھیلنے, کیا بالنگ کی ہے مجھے بتائیں نا. کیا وہ بیٹ کی جگہ وکٹیں لے کے آئے ہوئے تھے بیٹسمین کہ بیٹ ہو جائیں گے, لیگ بھی 4 ہو جائیں گے, بولڈ ہو جائیں گے. انہوں نے سلپیں لگوائی ہیں, کورٹ بھی اینڈ کروائے, ہم بال منہ میں کر رہے ہیں, سامنے چھکے کھا رہے ہیں. پھر یہ ہمارے بیٹرز ایسے کھیل رہے تھے جیسے آکلینڈ میں کھیل رہے ہیں. آکلینڈ سے ابھی باہر نکلے ہی نہیں ہے, آگے کا سوچا ہی نہیں, اگلے میچ کی پلاننگ ہی نہیں ہے. زیرو گیم اویئرنیس, پلاننگ زیرو, جس کی وجہ سے یہ پرفارمنس ہم لوگوں کو دوبارہ ریپیٹ ہم نے کی ہے, دکھائی ہے, اور ہم لوگ یہی ایبلٹی ہے ہمارے میں. شاہین آفریدی کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے 49 رنز بھی دیے, کوئی وکٹ نہیں لی. اوور آل اب تک جو 4 میچز ہوئے ہیں, کیا پرفارمنس ان کی سامنے آ رہی ہے؟ اسٹرگل کرتے نظر آ رہے ہیں وہ آپ کو؟ صدر دیکھیں, یہ بڑی ایز اے ٹیم آپ چلاتے ہیں, ٹیم پلاننگ کیا ہے یہاں پہ, تو مجھے لگ رہا ہے کہ سب ہم جو بات کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ پرسنل مائل سٹون کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں. کیا شاہین نے پہلا اوور ہی کرنا, پہلے 2 اوور ہی کرنے ہیں, چاہے 2 اووروں میں 40 ہو جائے, چاہے 30 ہو جائے. اگر اسپنر نے بالنگ کرنی ہے, خوش دل سے آپ نے اوور کروانا ہے, تو پہلا اوور نہیں کروایا جاتا. T20 میں پہلا اوور ہی کروایا جاتا اسپنر سے, پھر اس کے بعد اس سے بالنگ نہیں کروائی. کیا شاہین چوتھا 5واں اوور نہیں کر سکتا؟ یا شاہین نے فورس کیا ہوا ہے, یا خود اپنی مرضی سے وہ بالنگ کرتا ہے؟ یہ پھر مینجمنٹ بتا دے. یہ ٹیم ورک ہے, آپ یوز کر سکتے ہیں اس کو, 5واں اوور بھی کروا سکتے ہیں. حارث راؤف کو آپ 3را اوور کروا سکتے ہیں, اس کا ریدم آیا ہوا, بالنگ اچھی کر رہا ہے, تو آپ اس کو 2 اوور کروا لیں. نہیں, شاہین نے 2 اوور کرنے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ کس کا ڈیسیژن ہے, شاہین کا, ٹیم مینجمنٹ کا؟ یا ٹیم مینجمنٹ اتنا کہہ نہیں سکتی, بول نہیں سکتی, یا پاکستان کی ٹیم ہے یا کسی ریجن کی ٹیم ہے؟ مجھے لگتا ہے کسی ریجن کی ٹیم بھی نہیں بنایا ہوا, کسی کلب کی ٹیم بنایا ہوا ہے. میں اسی میں ایڈ کر دوں شاہد صاحب, ہمارے آج ہم نے دیکھا کہ حارث راؤف کے سوا کوئی بالر ہمارا خاص نہیں چلا, جبکہ اسی وکٹ کے اوپر کیویز نے ہماری بیٹنگ لائن اڑا کے رکھ دی. تو دونوں ٹیمز کی بالرز کا موازنہ کس طرح کرتے ہیں آپ؟ بالکل ایسا ہی, آپ نے صحیح کہا. شاہین کو دیکھنا پڑے گا, ٹیم مینجمنٹ کو دیکھنا پڑے گا کہ کیوں ان کے اوپر اتنے رن بن رہے ہیں. 4 میچ 133 رن, 16 اوور میں 133 رن, اور صرف 2 وکٹیں ہیں. ان کو ایک ہی میچ میں 2 وکٹیں ملی, جو تیسرا میچ تھا. اور جب ان کو پہلے اوور میں وکٹ ملتی ہے یا دوسرے اوور میں وکٹ ملتی ہے تو وہ اچھا کرتے ہیں. اگر شروع میں ان کو وکٹ نہیں ملتی تو وہ اچھا نہیں کرتے. اوور دا وکٹ ہی کرائے جا رہے ہیں, کبھی راؤنڈ دا وکٹ آ کے دیکھیں, کبھی سلو. شاہین کو اب T20 کرکٹ میں, وائٹ بال کرکٹ میں ایک اچھی سلوور ون ڈیولپ کرنی پڑے گی. حارث رؤف اس پوری سیریز میں کیوں کامیاب ہوئے ہیں؟ اس لیے کہ انہوں نے بڑا اچھا سلوور ون ڈیولپ کر لی اپنی گیند. پہلے میچ میں 3 وکٹیں, پھر 2 وکٹیں, پھر 3 وکٹیں, 86 رنز دے کر اب تک وہ 8 وکٹیں لے چکے ہیں, جو بہت ہی اچھی ایکسلنٹ بالنگ ہے. وہی سب سے اچھے بالر لگے, اس لیے کہ وہ ویرائٹی لا رہے ہیں بالنگ میں. سلوور ون ڈالتے ہیں, تھوڑا کریز کے پیچھے سے کبھی بال کرتے ہیں. تو شاہین کو چاہیے ایک ہی سٹائل سے بال نہ کرے. وہ اچھا بالر ہے, ابھی بھی اس میں بہت بہتری آ سکتی ہے. اپنے اندر ویرائٹی لائیں. وائٹ بال کرکٹ از آل اباؤٹ ویرائٹی. اگر آپ اپنے اندر ویرائٹی لائیں گے, ایک ہی طرح سے بالنگ کریں گے. نیوزی لینڈ کے بالرز کو دیکھیں کس طرح انہوں نے کریز کا استعمال کیا, کس طرح انہوں نے ونڈ کا استعمال کیا, کس طرح انہوں نے سیم وکٹ پہ زور سے پچ پہ ماری, جس سے ان کی گیند سوئنگ ہوئی. جس گیند پہ اچھا بولر تو وہی ہوتا ہے نا جو ٹیم کو جتوائے میچ. ابھی آپ نے خود ہی سٹیٹس ہمارے سامنے رکھے ہیں کہ انہوں نے 133 رنز دیے ہیں, تو ہم کیسے اچھا بولرز ان کو ان میں شمار کریں ان کا کہ ہی از ون آف دا بیسٹ بولرز. اور وہ بات ٹھیک ہے کامران کی کہ ضروری ہے کہ انہوں نے پہلا اوور کرانا ہے, اور اگر وکٹ نہیں سپورٹ کر رہی ہے فاسٹ بالر کو تو وہ 4تھا 5واں اوور بھی کرا سکتے ہیں.
चेंज लाना पड़ेगा, आपको चेंज लाना पड़ेगा। टीम मैनेजमेंट को, बॉलिंग कोच को, हेड कोच को ये सोचना पड़ेगा कि अगर कोई चीज, कोई तदबीर काम नहीं कर रही तो हम उसको किस तरह चेंज कर सकते हैं। और इसी तरह बिल्कुल कामरान ने सही कहा कि जरूरी नहीं है कि पहला ओवर ही शाहीन से करवाएं, तीसरा चौथा ओवर करवा लें, थोड़ी सी गेंद जरा सी थोड़ी सी पुरानी हो जाए उस वक्त करा ले, हो सकता है उस वक्त उसको ज्यादा स्विंग मिले, हो सकता है उसका कॉन्फिडेंस वापस आए। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि शाहीन ने ओवर द ईयर बड़ी अच्छी बॉलिंग की है, और जब भी उसको शुरू में विकेट मिलती है उसका कॉन्फिडेंस आ जाता है। शुरू में विकेट नहीं मिलती, ये सारी चीजें अब हेड कोच को, बॉलिंग कोच को और शाहीन को खुद को सही करनी पड़ती। और कामरान, चैंपियंस ट्रॉफी में जो परफॉर्मेंस थी उसके बाद पूरी तब्दीलियां आई, ओवरऑल टीम चेंज हुई, फिर कभी हम कहते हैं जी कप्तान ठीक नहीं है, कैप्टन्स को चेंज कर देते हैं, फिर हम सेलेक्टर्स पे ब्लेम डाल देते हैं, फिर हम कहते हैं जी कोच सही नहीं है, फिर हम कहते हैं हमारे खिलाड़ी जो हैं वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, उनकी स्किल्स ही नहीं है उनके पास, टैलेंट ही नहीं है उनके पास। तो अब हम कैसे मसले का हल निकालेंगे? अब इतनी सारी टीम चेंज करके यहाँ हम गए, क्या एक्सपेक्टेशन है, या हम बहुत जल्दी कर रहे हैं इस टीम से उम्मीद रखने के लिए? साहब, आपने चैंपियंस ट्रॉफी का कहा, चैंपियंस ट्रॉफी से पहले कौन से हम लोग 3 वर्ल्ड कप जीत गए हुए थे, 9 हम लोग इवेंट हार गए हुए थे। 6-7 साल से ऐसे ही क्रिकेट चल रही है, और हम ब्लेम क्यों ना डालें सिलेक्शन कमेटी पे, कोच पे, कप्तान पे। उन्होंने टीम बनाई है, किसी रेडी वाले ने तो टीम नहीं बनाई, बना के भेज दी है। उन्होंने बनाई, ऐसे टीम बनानी चाहिए ना पाकिस्तान को सामने रखते हुए। कोटा सिस्टम पे नाना बनाए जो क्रिकेट के डिसीजन लेकिन आप शादाब को वाइस कैप्टन लेके गए, शादाब ने क्या परफॉर्मेंस दी है? मैं नहीं लेके गया, मैं लेके मेरी किताब में डिफरेंट टीम होती, चाहे चैंपियंस ट्रॉफी होती, चाहे ये टूर होता, चाहे 5-6 साल पहले डिफरेंट प्लेयर्स होने थे। हमारी टीम क्यों नहीं फिर आप लोगों को यूटिलाइज करते, सीनियर से मशवरा क्यों नहीं करते? देखिए मशवरा, देखिए वो ठीक है मशवरा वो, लेकिन जो पाकिस्तान की क्रिकेट में है वहां पे आप मुल्क को सामने रखते हुए टीम नहीं ना बना रहे, वो अपने फेवरेट टीम में सिलेक्ट करवा रहे हैं। आप देखें कि किस मुल्क में होता है कि किसका हाईएस्ट 40 हो, वो पाकिस्तान टीम में एज ए बैट्समैन खेल रहा हो। कौन जो 3 विकेटें 8 विकेटें लेके टीम में आ जाता है, 140 पे 1 बॉल करे टीम में आ जाता है। डोमेस्टिक सीजन 3 से 4 सीजन जब तक लड़का नहीं खेलेगा उतनी देर आप इंटरनेशनली एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो हर मैच में परफॉर्म करे, हर दूसरे तीसरे मैच में परफॉर्म करे। आपके मैचेस इंटरनेशनल ज्यादा हो जाते हैं और फर्स्ट क्लास के मैचेस आपके कम होते हैं। इतने सितारे आसमान पे नहीं है, मैं कह रहा हूँ, जितने सितारे नीचे जमीन पे बांट दिए, कैपे बांट दी हैं। ये क्यों नहीं सोच रहे कि कोई वैल्यू बनाए इंटरनेशनल क्रिकेट की सिलेक्शन की? आप पाकिस्तान की क्रिकेट बेहतर करने आए हैं कि खराब करने आए? खराब ही हो रही है। आप देखें कौन क्या प्लानिंग है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि न्यूजीलैंड की टफ कंडीशन में हमारे कुछ नए प्लेयर्स गए हैं। भाई न्यूजीलैंड के भी 2 टूर्स हो गए, जैसे आपने स्टैट्स बताया। पाकिस्तान में भी आके वो 8-9 नए प्लेयरों के साथ जीत के चले जाते, वो तो एक्सक्यूज नहीं देते। वो तो नहीं कहते कि एशिया हमारे लिए टफ कंडीशन है। ये एक्सक्यूज खत्म करें। हम लोग अभी भी कहते हैं साइम होता, ये हो जाना था, फकर होता, ये हो जाना था, बाबर होता, ये हो जाना था। भाई उनके साथ भी यही हो रहा था। आप सिर्फ ये सोचें कि आप लोग जब तक इंटेंट अप्रोच, गेम अवेयरनेस प्रोफेशनली जब तक आप चलाएंगे नहीं, पाकिस्तान टीम को अकेडमी नहीं समझेंगे, ब्रोसर्स नहीं समझेंगे, उतनी देर आप नहीं अच्छा परफॉर्म कर सकते। अकेडमी, प्रोसेस, स्किल, मेंटली स्ट्रांग होना वो सारा डोमेस्टिक क्रिकेट से आता है। कामरान एक चीज बताएं, सीजन खिलाए ना। हाँ, आज हम देख रहे थे बॉल स्विंग हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद हमारे बैटर्स बाहर जाती हुई गेंदों को खेल रहे थे, माइंडलेस स्लॉगिंग हो रही थी। इसको क्या हमने मॉडर्न डे क्रिकेट इसका नाम दे दिया है? क्या हमें नहीं समझ आ रहा कि मॉडर्न डे क्रिकेट है क्या? मॉडर्न डे क्रिकेट खेलनी है ना तो आप देखें इंडिया को, आप देखें अभी न्यूजीलैंड की जो CD टीम खेल रही है वो किस अप्रोच के साथ खेली, उनकी शॉट सिलेक्शन क्या है, पावर हिटिंग करने का तरीका क्या है, बेस कैसे बनती है, वो उसी सूरत बनती है। सर आप जितनी मर्जी बातें कर ले, मिसालें जितनी मर्जी दे दें, जब तक हमारी डोमेस्टिक क्रिकेट को क्राइटेरिया नहीं बनाएंगे, प्रोसेस नहीं बनाएंगे, 3 से 4 सीजन नहीं खेलने देंगे, उतनी देर आप नहीं अच्छा कर सकते। आप एक आधे मैच में अच्छा कर लेंगे, बाकी 9-10 मैचेस में 9 मैचेस में हमें ऐसे ही मार पड़ेगी। हम लोग को सोचना चाहिए। हम लोग जब तक अपना सिस्टम स्ट्रांग नहीं करेंगे, प्रोसेस बेहतर नहीं करेंगे, उतनी देर हम लोग अच्छा नहीं कर सकते। हम लोग
اور ایک دوسرے پہ بلیم ڈال کے کرکٹ کھیل رہے ہیں کہ وہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، یہ نے ڈیسیژن غلط لیا. ہم لوگ ڈیٹا جو جہاں پہ یوز کرنا چاہیے وہاں پہ یوز کرتے نہیں ہیں. جہاں پہ کسی پلیئر کا کیریئر خراب کرنا ہو، سلیکشن نہ کرنی ہو، وہاں پہ ڈیٹا بیس آپ لے آتے ہیں. یہ تو فرق ہے دنیا کی ٹیموں میں اور ہماری. شاہد صاحب آپ سے بھی میں یہی پوچھوں گا کہ آپ کا بھی یہی ماننا ہے کہ اب ڈومیسٹک کرکٹ پہ ہمیں اپنے کام کرنا چاہیے، اس کے اوپر محنت کرنی چاہیے، وہاں سے جو ہے پلیئرز تراش کے ڈھونڈ کے نکالنے چاہیے اور پھر آگے ان کو کھلانا چاہیے؟ دیکھیں صاحب، لانگ ٹرم تو یہی ہے کہ ایک سولوشن ہے کہ لانگ ٹرم میں آپ کو اپنی ڈومیسٹک کرکٹ صحیح کرنی ہے، اور شارٹ ٹرم میں آپ نے محدود لڑکے رکھ کے بار بار آپ چینج کریں گے تو لڑکے سیکھیں گے نہیں، پھر آپ نئے لڑکے لے آئیں گے، پھر پرانوں کو واپس لے آئیں گے، پھر نئے لڑکے لے آئیں گے. تو آپ بہت زیادہ چینجز نہ کریں. شارٹ ٹرم گول آپ کا یہی ہونا چاہیے کہ ایک 15-20 کھلاڑیوں کا ایک پول رکھیں، انہیں کو انٹرنیشنل کرکٹ کھلائیں جو آپ کے ٹیلنٹ آیا ہے ڈومیسٹک کرکٹ سے. اور لانگ ٹرم میں آپ کو جس طرح کامران کہہ رہا ہے کہ اپنی ڈومیسٹک کرکٹ اچھی کرنی پڑے گی. ہمارے ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمنس تو اگلی سیڑھی جو ہوتی ہے اے لیول کی کرکٹ وہ ملتی ہی نہیں، اور جب وہ انٹرنیشنل کرکٹ میں آتے ہیں وہ اسٹرگل کرتے ہیں. آج بھی سمد نے 44 رنز بنائے، جب وہ آئے پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا ہم سیکھ رہے ہیں. تو انٹرنیشنل کرکٹ وہ اسٹیج نہیں ہے جہاں پہ آپ سیکھتے ہیں. انٹرنیشنل کرکٹ وہ کرکٹ ہے جہاں آپ آ کے جلدی سے اڈیپٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو ڈھالتے ہیں اس کرکٹ کی ڈیمانڈ میں اور پھر ریزلٹ دیتے ہیں. تو شارٹ ٹرم گول تو وہی ہے. لانگ ٹرم گول میں تو پاکستان کو بہت سارا کام کرنا ہے. وائٹ بال کرکٹ میں تو بہت ہی پیچھے چل رہے ہیں. شاہد صاحب ایک چیز مجھے بتائیں، ہماری سلیکشن کا معیار کیا ہے؟ پی ایس ایل میں اچھی پرفارمنس دے دی، اس کے بعد کسی لیگ میں اچھی پرفارمنس دے دی، فوراً سے قومی ٹیم میں ان کی انٹری ہو جاتی ہے، کوئی بڑے ٹور میں ان کو پٹ کر دیا جاتا ہے. میں اگر شاداب کی بات کروں، آپ ان کی بیٹنگ آپ کے سامنے سارے سٹیٹس بھی ہیں. دوسرا اب ان کی بال کی اگر بات کریں، سیدھی ان کی بال ہوتی ہے، کوئی اس میں ویرائٹی نہیں ہے. وائس کیپٹن ہم نے ڈائریکٹ انہیں لگا دیا ہے. تو کیا دیکھ کے ہم سلیکشن کر رہے ہوتے ہیں؟ شاداب تو واقعی بہت ہی ظالمانہ حد تک اس کا کھیل بہت ہی پیچھے گیا ہے. نہ بیٹنگ میں نہ بالنگ میں کچھ بھی نہیں کر پا رہا. 4 میچوں میں 3 میچوں میں اس کی بیٹنگ آئی، 30 رنز بنائے، 26 ہائیسٹ ہے. ٹوٹل ایک ہی وکٹ ملی. آج بھی 49 رنز اس کو پڑے. کچھ بہت زیادہ پیچھے چلا گیا. ہاں ابھی پی ایس ایل پچھلے سال وہ پلیئر آف دا ٹورنامنٹ تھا. ہم پی ایس ایل پہ کبھی پرفارمنس پہ سلیکٹ کر لیتے ہیں، کبھی ہم ون ڈے کی پرفارمنس پہ پلیئر کو T20 میں لے آتے ہیں، کبھی ہم T20 کی پرفارمنس میں پلیئر کو ون ڈے کھلا دیتے ہیں، ٹیسٹ میچ کھلا دیتے ہیں، اور کبھی ہم ون ڈے کی پرفارمنس میں T20 سے نکال دیتے ہیں. تو ہم عجیب گھچ مچ سی ہے ہماری سلیکشن. اگر وہ گھچ مچ جب تک ہم ختم نہیں کریں گے، ہمیں وائٹ بال کے الگ پلیئر رکھنے پڑیں گے، ریڈ بال کے الگ، T20 کے بالکل الگ پلیئر رکھنے پڑیں گے، T20 کے بولرز بالکل الگ رکھنے پڑیں گے. اب آپ جس طرح کامران نے انڈیا کی مثال دی، ان کی تقریباً پوری ٹیم T20 کی الگ ہے. ٹھیک ہے کامران، اب لاسٹلی آپ بھی کوئکلی اس کے کوئی حل بتا دیں، کوئی علاج بتا دیں. دیکھیں، حل اور علاج میرے خیال سے اسی صورت ہوگا جب ان کا مائنڈ کلیئر ہوگا، جب ان کو پتہ چلے گا کرکٹ کیسے چلائی جائے گی. ایسے چلائیں گے تو کوئی حل نہیں ہے. جب تک آپ بیس نہیں بنائیں گے، پلیئرز کو سلیکٹ کرنے کا پروسیس بار بار ہم لوگ کہہ رہے ہیں، شاید بھائی ہم اتنے عرصے سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں، اتنی دیر آپ کی کرکٹ اوپر نہیں جا سکتی. آپ شارٹ کٹ راستے ڈھونڈتے ہیں پلیئرز کو لانے کے لیے، وہ پاکستان کی کرکٹ کے لیے بہتر نہیں ہے. اور جب تک پاکستان کی کرکٹ میں جو سیلفش اپروچ آئی ہوئی ہے، چاہے وہ آپ کی ڈومیسٹک ہو، چاہے وہ آپ کی انٹرنیشنل کرکٹ ہو، نیگیٹو اپروچ سلیکشن جو ایسے کی جا رہی ہے، اتنی دیر کرکٹ بہتر نہیں ہو سکتی. آنیسٹلی اور میں بتا رہا ہوں کہ جب تک آپ سلیکشن نہیں کریں گے، آپ کبھی بہتر نہیں ہو سکیں گے. آپ پہلے یہ سوچیں کہ پاکستان کی کرکٹ میں کون سا لڑکا ڈیزرونگ ہے. آپ ایک پلیئرز کو کھلا کے پھر اس کو ڈراپ کر کے نئے پلیئرز کو کھلا دیتے ہیں، ایسے چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. پہلے اس سے تو آپ اس کو تو میچور کر دیں، اس کو تو سیٹل ہونے دیں. آپ سب کو کنفیوز کر دیتے ہیں، خود بھی کنفیوز ہیں، پوری پاکستان کی کرکٹ کو بھی کنفیوز کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. سابق ٹیسٹ کرکٹر کامران اکمل اور نمائندہ خصوصی شاہد ہاشمی صاحب ہمارے موجود. بھائی نیوزی لینڈ آلریڈی جیت گیا ہے 5 میچز کی T20 سیریز جو ہے، اس میں سے 3 جیتنے کے بعد ایک پاکستان نے جیتا. آلریڈی انہوں نے فیصلہ کن برتری حاصل کر لیا. اب ایک میچ رہ گیا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن مجھے ویسے زیادہ امید نہیں تھی. I was just surprised کہ یہ ہم ایک میچ جیتے کیسے ہیں. لیکن بہرحال موقع پھر بھی ان پلیئرز کو ملنا چاہیے. اسپیشلی میں اوپنرز جو ہے ہماری، ان کی بات کر رہی ہوں، تاکہ دیکھیں بھائی آنے والے دنوں میں ان کی کیا پرفارمنس ہوتی ہے. لیکن ٹیم کو ابھی بھی بہت محنت کی ضرورت ہے اس وقت. ایسے ہی چلیں جی، کوئی ایک اہم اپڈیٹ شامل کر لیتے ہیں. پتوکی کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کی ایمرجنسی میں عملہ غائب. سویپر کو
टांके लगाने और मरहम पट्टी करते देखा जा सकता है। शहरियों का कहना है स्वीपर आबिद इमरजेंसी में मरीजों की मरहम पट्टी करता और टांके भी लगाता है। अस्पताल में दवाएं भी मुयस्सर नहीं है। मुकद्दर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से हमें अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, ये तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पत्तोकी में जो है इमरजेंसी में जो है अमले का गायब रहना मामूल बन चुका है और वहां पर सफाई वाले जो स्वीपर हैं वही मरीजों की मरहम पट्टी करते हैं, जिसकी एक फुटेज भी सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि खातून जख्मी हालत में तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पत्तोकी की इमरजेंसी में मौजूद हैं और उनकी मरहम पट्टी जो है, उनको टांके जो है एक स्वीपर लगा रहा है। आबद नामी स्वीपर है, तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पत्तोकी में ही तैनात है। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पत्तोकी जो है मसाइल की हमाजगाह बन चुका है। अद्वियात की इंतहाई कमी है, जिसमें जो है करोड़ों रुपए के फंड जो है वो खुर्द-बुर्द किए जा रहे हैं, करप्शन की नजर हो रहे हैं और मरीज जो है वो दुहाई देते नजर आते हैं कि हमें जो है वो अस्पताल में बिल्कुल भी अद्वियात और सहूलियात नहीं मिल रही हैं, जिस पर शहरियों ने मुतालबा किया है कि वज़ीर आला पंजाब इसका नोटिस लें और जिम्मेदारान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मुकद्दर हुसैन अपडेट करने के लिए। तो भाई इससे पहले हम क्रिकेट की बात कर रहे थे, हमारी जो वनडे की टीम है ना वो रवाना हो गई है और वनडे मैचेस की सीरीज का आगाज 29 मार्च से होने जा रहा है, तो अभी एक मरहला और भी बाकी है। चले जाते हैं एक ब्रेक पे, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक और अहम अपडेट शामिल कर लेते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान सरहद पर खारजियों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। खारजियों ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके गुलाम खान कले में दरअंदाजी की कोशिश की। लाइक और रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से हमें मजीद अपडेट करेंगे। जी लाइक। जी, पाक अफगान बॉर्डर पर शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका है गुलाम खान, जहां पर दहशतगर्दों के एक बहुत बड़े ख्वारियों के गिरोह ने दरअंदाजी की कोशिश की, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से मौसर और बड़वक्त कार्रवाई की गई। न सिर्फ उनकी दरअंदाजी को नाकाम बनाया गया बल्कि 16 ख्वारिज भी इस कार्रवाई के दौरान मारे गए हैं। तर्जुमान की तरफ से कहा गया है कि पाकिस्तान 12 अफगान अबूरी हुकूमत से मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए कहता आ रहा है और साथ ही इस बात पर भी जोर देता रहा है कि अफगान अबूरी हुकूमत ख्वारिज की जानिब से पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों के लिए जो अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रही है इस सिलसिले को भी रोके। तो है कि अफगान अबूरी हुकूमत इस हवाले से अपना जिम्मेदारियां पूरी करेगी और साथ ही इस अज़्म का इयादा किया गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेज न सिर्फ अपने बॉर्डर को महफूज बनाने के लिए कोशिश है बल्कि सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी का खात्मा भी यकीनी बनाएंगी। जी ठीक है लाइक, बहुत शुक्रिया। लाइक हमें इस सारी सूरत हाल पर बात कर रहे थे और दिफाई तज्जियाकार सैयद मोहम्मद अली उन्होंने हमें ज्वाइन किया। सारी सूरत हाल पर उनसे बात करेंगे। थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए। और हम ये देख रहे हैं कि एक बार फिर से खारजी ने दरअंदाजी की कोशिश की जिसे नाकाम बना दिया गया और अफगान हुकूमत से बार बार मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से पाकिस्तान बात करता है लेकिन वहां से हमें रिस्पांस नहीं मिलता है। पाकिस्तान तो अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है लेकिन हम देखते हैं कि अफगानिस्तान की जानिब से, उनकी हुकूमत की जानिब से किसी तरह की कोई जिम्मेदारी का एहसास नहीं है, बल्कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, इसका सारा ब्लेम उन पर जाता है। तो आप क्या कहिएगा ये जो ताज़ा कार्रवाइयां हो रही हैं उस पर? देखिए जी, दो पहलू हैं। पहली बात तो ये है कि मैं पाकिस्तान की अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारे और सिविलियन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को खराज अकीदत पेश करता हूँ कि आज 23 मार्च के यौम पाकिस्तान वाले दिन भी वो मुकम्मल तौर पर मुस्तैद और चाको चौबंद हैं और किसी किस्म की भी पाकिस्तान की सरजमीन के खिलाफ जो कोशिश होती है हमारी सलामती को नुकसान पहुंचाने की, उसको वो दंदान शिकन जवाब देके नाकाम बनाते हैं, जिसका सबूत अभी आपकी खबर में है। दूसरी बात यह है कि देखें, हमारी जो सिफारती कोशिशें हैं वो दो तरफा और आलमी सतह पे बदस्तूर बैक वक्त जारी हैं। बल्कि कल पाकिस्तान के जो खुसूसी मंदूब हैं अफगानिस्तान के लिए मोहम्मद सादिक साहब, वो खुद काबुल इंतजामिया से मिलने के लिए काबुल कल गए थे और दोनों ममालिक के दरमियान ये मामलात को बेहतर बनाने के लिए वो पूरी तरह कोशा हैं। लेकिन चूंकि आपने बिल्कुल सही कहा कि 3-3.5 साल के दौरान आपने देखा कि दहशतगर्दी की जो वारदातें हैं अफगानिस्तान की सरजमीन से हमारे खिलाफ बढ़ गई हैं, जिससे ये साबित होता है कि उनको भरपूर अंदाज में पुष्ट पनाही और सपोर्ट अफगानिस्तान की हर अंदाज में हासिल है। बल्कि बहुत से अफगानी जो हैं इन दहशतगर्द हमलों में मारे भी गए हैं, जिसमें उनके नायब गवर्नर का बेटा भी था, उनका एक मिलिट्री कमांडर भी था, जो कि इससे सही बात साबित होती है कि वो खुद बराह रास्त इन हमलों में शामिल हैं और साथ ही साथ वो आलमी जो दहशतगर्दी की बड़ी तंजीमें हैं, चाहे अलकायदा है, दाइश है, उनको भी अपनी सफ़ों में पनाह दे रहे हैं। तो बात दरअसल ये
کہ ہم نے سفارتی کوششیں تو جاری رکھنی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے اپنی سلامتی کا انتظام خود کرنا ہے. ہم نے بارڈر سیکیورٹی کو انشور کرنا ہے، ہم نے کسی قسم کی جو نقل و حرکت ہے بارڈر پہ اس کو مانیٹر کرنا ہے. ہم نے دہشت گردی کے خلاف ملک کے اندر بھی فیصلہ کن کرنی ہے، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے، جس طرح ابھی آرمی چیف نے کہا پارلیمانی کمیٹی کے اندر، کہ ہم نے جو بیڈ گورننس ہے اس کا خاتمہ بہت ضروری ہے، کیونکہ بیڈ گورننس کے جو منفی اثرات ہیں اس کا ازالہ ہمارے شہداء کا خون نہیں کر سکتا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ جو ہماری سیاسی قیادت ہے، سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، وہ اپنی اپنی ڈومین میں جو نیشنل ایکشن پلان کے دیگر بہت اہم حصے ہیں جن کا براہ راست تعلق دہشت گردی کے فروغ سے ہے، اس کو فوری طور پر اس پہ عمل درآمد ہو، تاکہ ہم اپنی سلامتی کو بہتر انداز میں ممکن بھی بنا سکیں، ان حملوں کو ناکام بھی کر سکیں، سیاسی استحکام کی طرف بھی جائیں، اور بتدریج پھر اس کے عوام کو جو ثمرات ہیں ترقی، نئے مواقع اور خوشحالی کی صورت میں بھی دستیاب ہو سکے. ٹھیک ہے، سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا. اور ہاں جی، تو پھر اب ہم آج گرین پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے، ونڈر کر رہے ہوں گے. آپ لوگوں کو پتا ہے کہ آج یوم پاکستان ہے؟ کوئی ونڈر نہیں کر رہے ہوں گے. اچھا، سب کو پتا ہے. وہ کہہ رہے ہوں گے یہ جی ہمیں سرپرائز کیا دینے والے ہیں، کیونکہ وہ خود سرپرائز نہیں ہے، سب کو معلوم ہے. لیکن سرپرائزنگ بات یہ ہے کہ 85 ایئرز ہو گئے. 85 ایئرز مکمل ہو گئے ہیں قرارداد پاکستان کو منظور ہوئے ہوئے. اور 23 مارچ 1940 کو لاہور میں منظور ہونے والی قرارداد پاکستان کو آج 85 سال مکمل ہو گئے ہیں. ملک بھر میں یوم پاکستان ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے. یہ تاریخی قرارداد لاہور کے منٹو پارک میں آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں منظور ہوئی، جس کی بنیاد پر مسلم لیگ نے برے صغیر میں مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کی تحریک شروع کی. اور ہر سال کی طرح آج بھی یوم پاکستان کا آغاز توپوں کی سلامی سے ہوا. نماز فجر کے بعد ہی ملک کی سلامتی، خوشحالی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں، اور اسلام آباد میں طلوع آفتاب ہوتے ہی پاک فوج کے دستے نے 31 توپوں کی سلامی دی. لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ اور گلگت میں 21 توپوں کی سلامی سے دن کا آغاز ہوا. ہمیشہ سے بچپن کی یاد آ جاتی ہے، خاص طور پر جب ہم چھوٹے تھے تو کس طریقے سے بڑے انہماک سے ہم ٹیلی ویژن پر، کیونکہ اس وقت تو اس طریقے سے چینلز نہیں ہوا کرتے تھے، اور ٹیلی ویژن پر ہم یہ پریڈ دیکھا کرتے تھے. اور وفاقی دارالحکومت میں 31 توپوں کی، اور جو باقی صوبائی دارالحکومت ہے وہاں پر 21 توپوں کی سلامی ہوتی ہے. تو آج بھی یوم پاکستان پر مسلح افواج کی روایتی پریڈ دیکھنے میں آئی، اور صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، مسلح افواج کے سربراہان شریک ہوئے. بری، بحری اور فضائی دستوں نے سلامی پیش کی، اور پاک فضائیہ کے شیر دل فارمیشن نے سلامی دی. ذرا دیکھتے ہیں. یوم پاکستان ایوان صدر میں مسلح افواج کی شاندار پریڈ، بری، بحری اور فضائیہ کے دستوں کی سلامی. جنگی طیاروں کی گھن گرج، دشمن پر ہے بدکاری. یہ سبز پرچم. وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف جنرل عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا، تمام سروسز چیفز اور وزیر دفاع کی آمد پر چاق چوبند دستوں نے سلامی پیش کی. مہمان خصوصی صدر مملکت آصف علی زرداری روایتی بگھی میں پریڈ وینیو پہنچے اور مسلح افواج کی پریڈ کا معائنہ کیا. تب آپ کو لیے چلتے ہیں واہگہ بارڈر، اور وہاں پر آپ کو زبردست مناظر دیکھنے کو ملیں گے، اور وہاں پر پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی گونج رہے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں جیوے جیوے پاکستان کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں. آؤ مل کر پاکستان کو پاکستان بنائیں، یہ ہے شان ہماری، ہم سب اس کی شان بڑھائیں. اور پاکستان کی شان بڑھانے میں کردار ہے تمام پاکستانیوں کا، اور ان جوانوں کا جو اس وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کرتے. سہیل صاحب، پریڈ کمانڈر ڈی ایس آر عابد ابھی مہمان خصوصی سے پریڈ کا باقاعدہ آغاز کرنے کی اجازت طلب کریں گے.
DSR رانا عابد حسین. DSR رانا عابد حسین کی قیادت میں 24 رینجرز جوانوں اور لیڈی رینجرز پر مشتمل دستے نے پریڈ میں حصہ لیا اور وہ اجازت طلب کر رہے ہیں. آج کی تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈر 4 کور لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ ہلال امتیاز ملٹری سے. اجازت حاصل ہونے کے بعد انسپکٹر ناصر کیا سلوک کا پریڈ کا باقاعدہ آغاز ہونے کو ہے. اور یہ دیکھیے سہیل صاحب، یہ دروازے کھل گئے ہیں دونوں سرحدوں کے. یہ کون سا حصہ ہے اس پریڈ کی تقریب کا؟ جی بالکل، اب زیرو لائن پہ پرچم اتارنے کی باقاعدہ تقریب کا آغاز کیا جائے گا. DSR بنائیں، یہ ہے شان ہماری، ہم سب اس کی شان بڑھائیں. دونوں سرحدوں کے دروازے کھلے اور روایتی پریڈ اس وقت واہگہ بارڈر پر جاری ہے. جیوے جیوے پاکستان کے نعرے بھی بلند کیے جا رہے ہیں وہاں پر ناظرین اور حاضرین کی جانب سے. بالکل، اور یہ خوبصورت مناظر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں جس سے ملی جوش و جذبہ جو ہے وہ بھرپور طریقے سے اجاگر ہوتا ہے. احترام اور اس کی حفاظت کے لیے ہر دم کوشاں ہیں. اور سر بلند آواز. پریڈ میں حصہ لینے والے رینجرز جوانوں کی خوراک ہی نہیں، ان کا لباس بھی خاصے کی چیز ہے. جی ہاں، مخصوص بیجز، کلے، ڈوری اور بیلٹ سے مزین رینجرز جوانوں کا لباس اور ان کے پریڈ کے لیے خاص طور پر تیار کیے گئے بوٹ ان کی تمکنت اور شان و شوکت میں اضافہ کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں. اور آج یہ لمحے جو ناظرین ہمارے اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں وہ اس سے یقیناً نہ صرف محظوظ ہو رہے ہوں گے بلکہ اس چیز کو بھی جان رہے ہوں گے کہ کیا ولولہ اور جوش ہے، کس طرح پاکستانی جڑے ہیں اپنی فورسز کے ساتھ. اور یہ پیغام ہے تمام دشمنان پاکستان کو کہ پاکستان کی افواج، پاکستان کی فورسز اور پاکستان کی آواز ایک جان اور ایک ساتھ دھڑکتے ہیں. سہیل صاحب، آج تو 23 مارچ کا خصوصی دن ہے لیکن یہ تقریب تو ہر روز ہی مناظر ہمیں دیکھنے کو ملے. بڑے واہگہ بارڈر زبردست. پر یوم پاکستان کی تقریب جاری تھی اور ہم جا رہے ہیں ایک بریک پہ. آپ نے کہیں جانا، ہم حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور ایک دفعہ پھر آپ کو لے چلتے ہیں واہگہ بارڈر جہاں پر یوم پاکستان کے حوالے سے تقریب جاری ہے. ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ پرچم اتارتے وقت اس کے تقدس، اس کے احترام کو کس طرح ملحوظ خاطر اس کو قائم رکھا جاتا ہے. جی پنجاب رینجرز کے جوان پرچم اتارنے کے بعد اس کو اپنی حفاظت میں واپس لے کے جاتے ہیں. پرچم اتارا جا رہا ہے. پاکستانیوں کا جوش دیدنی ہے. تمام پاکستانی دشمنان پاکستان کو یہ کہتے ہوئے نعرہ بلند کر رہے ہیں کہ ہم امن کے دائی ہیں، لیکن ہمارا امن اگر کوئی برباد کرنے کا سوچے گا بھی تو ہم اس کا جواب آہنی ہاتھوں سے دیں گے. واہگہ بارڈر سے آپ کو یوم پاکستان کے حوالے سے اسپیشل پرچم اتارنے کی تقریب دکھائی جا رہی ہے.
یوم پاکستان کے حوالے سے آج واہگہ بارڈر پر پروقار فلیگ لوئرنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کے مناظر آپ کی سکرینز پر موجود ہیں۔ آج کی اس تقریب میں مختلف شعبہ زندگی سے منسلک وطن عزیز کے درخشاں ستارے شامل ہیں۔ نہ صرف پاکستانی بلکہ غیر ملکی مندوبین بھی اس تقریب میں موجود ہیں۔ یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے۔ ہر پاکستانی اس وطن عزیز کا پاسباں ہے، اس سبز ہلالی پرچم کا رکھوالا ہے۔ ناظرین، پرچم اتارنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے ہی نظارے کے بارے میں شاعر نے کہا ہے کہ گلزارے ہست و بود نہ بیگانہ وار دیکھ، ہے دیکھنے کی چیز اسے بار بار دیکھ۔ جوائنٹ چیک پوسٹ واگا پر منعقد ہونے والی پرچم اتارنے کی تقریب نہ صرف واگا بارڈر اور پاکستان رینجرز پنجاب بلکہ پاکستان کی بھی پہچان بن چکی ہے۔ آپ اس پریڈ میں تماشائیوں میں لاتعداد غیر ملکی سیاح کو بھی دیکھ سکتے ہیں اور ان کا جوش و خروش بھی دیدنی ہے۔ پورے ملک سے پاکستانی افواج پاکستان کے ساتھ اپنی عقیدت اور احترام اور واہگہ بارڈر پر تقریب جاری ہے اور یہاں پر ایک اہم اپڈیٹ شامل کر لیتے ہیں۔ گوادر میں یوم پاکستان پر ریلی نکالی گئی جس میں عوام نے پاکستان سے محبت اور اتحاد کا شاندار مظاہرہ کیا۔ کیا بات ہے، زبردست۔ چلیں جی بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور جلدی سے واپس آتے ہیں۔ السلام علیکم، شام رمضان میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ میں ہوں زائم خان، میرے ساتھ موجود ہے صدف عبد الجبار، اور یوم پاکستان آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ ملی جوش و جذبے کے ساتھ آج پوری قوم جو ہے وہ یوم پاکستان منا رہی ہے۔ ابھی ہم آپ کو دکھا رہے تھے واہگہ بارڈر کے مناظر جہاں پر رینجرز اہلکار یس کیونکہ سنس آئی ایم فرام لاہور تو ایوری ویکینڈ یا پھر 23 مارچ کو جس طرح کا کوئی خاص دن آنا تو بس جی سیدھا واہگہ چلے جانا اور بڑا مزہ آتا ہے وہاں پر، جو وہاں پر ایک ماحول ہوتا ہے۔ یس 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 اور جو رینجرز اہلکار آپ کو جو لہو گرما رہے ہوتے ہیں، جو نعرے لگ رہے ہوتے ہیں، جیوے جیوے پاکستان، پاکستان زندہ باد، اور جو ایوری بڈی از دیئر ود دیئر فیملیز ود دیئر کڈز، بچے بوڑھے سب وہاں بیٹھ کے صرف اپنے ملک اور قوم کے لیے جو ہے وہ نعرے بلند کر رہے ہوتے ہیں۔ سب سے جو انٹرسٹنگ مومنٹ ہوتا ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ جب دونوں سرحدوں کے دروازے کھلتے ہیں اور ان کا بھی اہلکار آتا ہے، ہمارا بھی اہلکار جو ہے وہ جب آتے ہیں پریڈ کرتے ہوئے، وہ جو انٹریکشن ہوتی ہے نا، خاص ان کی وہ جو مونچھیں ہوتی ہیں نا بڑی ڈفرینٹ سٹائل کی ہوتی ہیں۔ یس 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 بالکل ایسے ہی ہے۔ ہاں جی، تو کبھی اگر نیکسٹ ایئر اگر آپ لاہور میں ہوئیں اس ٹائم پر آپ ضرور جائیے گا۔ میں سائم آپ سے رابطہ رکھوں گی اور پھر میں ساری جو وہ جگہیں جہاں پہ مجھے لاہور میں بالکل گھومنا پھرنا ہے تو میں آپ سے پتہ لگاؤں۔ ڈن ڈن ڈن۔ چلیں جی اب کراچی کی بات کر لیتے ہیں۔ کراچی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ تمام ٹاؤنز میں تجاوزات کے خاتمے اور نکاسی نظام کی درستگی کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا گیا ہے۔ اچھا، یہ میئر کراچی مرتضی وہاب بھی سرگرم ہے۔ کماڑی ٹاؤن کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کر کے کچی و پکی تجاوزات مسمار کی گئیں۔ یونس آباد، ماڑی پور ٹاؤن، پاک کالونی، شیر شاہ، گلبائی سمیت مختلف علاقوں میں تجاوزات کے خلاف آپریشن سے ٹریفک کی روانی متاثر بھی ہوئی، اور لیکن جو ٹریفک کی روانی تھی پھر وہ ایونچولی بہتر بھی ہو گئی۔ صحیح۔ قومی اسمبلی میں کراچی پورٹ ٹرسٹ کی 1100 ایکڑ اراضی پر سیاسی اثرات اور دیگر عوامل کے باعث تجاوزات کا انکشاف ہوا ہے۔
تو بھائی یہ تمام تر صورتحال ہے، اور جب آپ نے پوری صورتحال ہمیں بتا دی ہے. اچھا، اس میں ایک چیز میں نے اور بھی ایڈ کرنی ہے کہ جو انکشاف ہوا ہے تجاوزات کا، اس میں وزیر بحری امور جنید انور چودھری نے تفصیلات قومی اسمبلی میں پیش بھی کر دی ہیں، اور وزیر اعظم کی ہدایت پر پی ٹی کی اراضی واگزار کرانے کے لیے اقدامات جاری ہیں. جی کے پی ٹی کے جو اراضی ہے اس کو واگزار کروانے کے لیے اقدامات جاری ہیں. تجاوزات کے خلاف 5 علاقوں میں سندھ حکومت کے ساتھ مل کر مشترکہ آپریشن کیے گئے، اور انسداد تجاوزات مہم میں اب تک 60 ایکڑ اراضی واگزار کروا لی گئی. چلیں، تو آپ نے ہمیں ڈیٹیل بتا دی ہے اور بڑا یہ آپریشن کیا گیا. افضل پرویز ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ذرا ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جو ڈیٹیل بتائی جا رہی ہے تجاوزات کے خلاف وہ مزید کیا ہیں. تو افضل ذرا سے بتائے گا، جب اس طرح کے آپریشن ہوتے ہیں بڑی مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے انتظامیہ کو، کن کن علاقوں میں ایک تو آپریشن کمپلیٹ ہو گیا ہے اور کہاں پر جاری ہے اور مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا؟ جی افضل. جی صدف، سائم دیکھا جائے تو تجاوزات کے دوران جو ہے یہ آپریشن کے دوران اس وقت جو ٹیمیں ہیں ان کو شدید مزاحمت کا سامنا رہتا ہے. اس کی سب سے بڑی مین وجہ ہے کہ پولیس اور نفری ہوتی ہے، وہ بھاری نفری نہیں ہوتی، جس کے باعث جو آپریشن کرنے والی ٹیمیں ہیں ان کو مشکلات کا سامنا رہتا ہے. تاہم دیکھا جائے تو محکمہ کے ایم سی کی جو زمین تھی اس پہ بڑے پیمانے پر قبضہ مافیا نے قبضہ کر لیا تھا. اس حوالے سے میئر کراچی کی جانب سے ایک ایکشن لیا گیا اور سندھ حکومت کی جانب سے بھی ایک ٹیم تشکیل دی گئی، جس پر انہوں نے مکمل طور پہ سروے کیا. اور سروے کرنے کے دوران ضلع کیماڑی ہے، وہاں سب سے زیادہ قیمتی زمین تھی جو اربوں روپے کی، وہاں جو ہے لینڈ مافیا کی جانب سے قبضہ کیا جاتا. اس حوالے سے کے ایم سی کی اینٹی انکروچمنٹ ٹیم نے ایک ٹیم تشکیل دی، جس کے بعد باقاعدہ طور پر فوقدن جو ہے یونس آباد، اس کے بعد دیگر جو مقامات ہیں وہاں آپریشن کیا گیا. آپریشن کے دوران جو ہے شدید مزاحمت کا سامنا رہا ٹیموں کو. کروڑوں روپے کی مالیت کی جو زمین تھی ان کو واگزار کرا لیا گیا ہے. آپریشن کا سلسلہ اس وقت جو ہے ضلع کیماڑی، اتحاد ٹاؤن، بلدیہ ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن کے علاقوں میں جاری ہے. تاہم دیکھا جائے تو زمین واگزار کرانے کے حوالے سے جو بڑے ادارے ہیں، جس میں محکمہ کے ڈی اے ہو یا ایم ڈی اے ہو، ان کی جانب سے جو زمین واگزار کروانی چاہیے تھی ان کی طرف سے نہیں ہوا، کیونکہ ابھی بھی سرجانی ٹاؤن، کورنگی اور دیگر علاقے ہیں، گلستان جوہر، وہاں قبضہ مافیا نے قبضہ کیا ہوا ہے. ایم ڈی اے کی جانب سے کچھ چیزیں افضل اکثر یہ ہوتا ہے مرحلہ وار یہ آپریشن ہو رہے ہیں. پچھلی دفعہ جو آپریشن ہوا وہاں سے زمین جو ہے وہ خالی کرا لی گئی، تھوڑے عرصے بعد ہم دیکھتے ہیں پھر سے وہ لوگ آ کر وہیں پر کاروبار شروع کر دیتے ہیں. تو اس کا چیک اینڈ بیلنس کون رکھتا ہے؟ جی صدف، دیکھا جائے تو اس کا چیک بیلنس جو ہے یقیناً طور پر اداروں کو رکھنا چاہیے، لیکن ادارے نہیں رکھتے. ادارے جو ہے بے بس نظر آتے ہیں. جب تجاوزات قائم ہوتی ہے تو اس وقت اداروں کو فوری ایکشن لینا چاہیے، لیکن ایکشن نہ لینے کی بڑی وجہ یہاں تو سیاسی اصل رسوخ ہوتا ہے، یہاں پھر بااثر افراد کی جانب سے ان کو روک دیا جاتا ہے، جس کے باعث یہ آپریشن جو ہے اس وقت نہیں کیا جاتا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ افضل پرویز، ہمیں اپڈیٹ کر رہے. اور اب اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں بات کرنے کے لیے ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید صاحبہ. سعدیہ، یہ بتائے گا کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن میں کیا پیش رفت ہوئی اور کتنی زمین واگزار کروائی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ دونوں؟ خیریت سے ہوں گے؟ جی الحمدللہ. ہاں جی، انکروچمنٹ ڈرائیو جو ہے وہ سی ایم صاحب نے بھی مطلب سندھ گورنمنٹ سی ایم صاحب نے بھی آرڈر کی ہے، اور میئر کراچی بھی انکروچمنٹ ڈرائیو کو اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کو خود دیکھ رہے ہیں. اور کراچی میں مختلف مقامات پر جہاں پر غیر قانونی پتھارے یا یہ ٹھیلے یا وہ لگا ہوا ہے ان کے خلاف انکروچمنٹ ہو رہا ہے. آپ نے ٹی وی نے رپورٹ بھی کیا تھا، جہانگیر پارک کے قریب جو ہے وہ گورنمنٹ کو ریزسٹنس آئی تھی، جس میں اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کے جو اہلکار تھے ان کے خلاف جو ہے فائرنگ بھی ہوئی، وہ زخمی بھی ہوئے.
लेकिन हुकूमत ने मुकम्मल ताहिया किया है कि एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव जो कि शुरू की गई है उसको मुकम्मल किया जाएगा, वो कहीं नहीं रोका जाएगा, किसी प्रेशर में हम नहीं आएंगे। और जो आपने भी कहा कि किसी प्रेशर में नहीं आएंगे, इस ऑपरेशन को मुकम्मल किया जाएगा, लेकिन होता क्या है सादिया, होता यह है कि आप लोगों ने ऑपरेशन किया, इंक्रोचमेंट खत्म करवाई, वहां पे आपने ऑपरेशन मुकम्मल करके चले गए, कुछ अरसे बाद दोबारा से वहीं पर वही कारोबार शुरू हो जाता है, या जिसने भी इंक्रोच किया होता है वो दोबारा से वहां आ जाते हैं और उनका काम वैसे ही चलने लगता है जैसे कि पहले था। तो ऐसे ऑपरेशन जिन पे करोड़ों रुपए लगते हैं, पैसा खर्च होता है, उसके बाद नतीजा क्या निकलता है वो मैंने आपको बता दिया। तो उसके लिए क्या करेंगी आप? नहीं जी, ये बिल्कुल आपकी बात सही है कि जैसे मिसाल मैं दे सकती हूँ कि जैसे एम्प्रेस मार्केट के अतराफ में इंक्रोचमेंट की गई थी, एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चलाई गई थी और फिर दोबारा से लग गए, लेकिन अब की दफा इस चीज को इंश्योर किया जाएगा कि दोबारा से जो ये लोग ठेले या पथारे या केबल्स लगाते हैं वो ना लग सकें। और जाहिर सी बात है कि इनको ये लोग खड़े हो जाते हैं, वहाँ जो दुकान वाले होते हैं उनसे बात कर लेते हैं, या पुलिस एहलकार, मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है, पुलिस एहलकार इनको फैसिलिएट कर देते हैं। तो इस चीज़ को भी गवर्नमेंट इस दफ़ा बिल्कुल इंश्योर करेगी कि ये जो है पथारे या ये जो भी जिस इलाके में भी एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव सिंध गवर्नमेंट के उससे चल रही है उसको कंप्लीटली इंश्योर किया जाएगा। और आइंदा फिर उन लोगों के खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए ना, जिनका ये काम है, जिनको तनख्वाह इस बात की मिलती है, जिनकी जॉब ये है कि वो नजर रखें कि इंक्रोचमेंट ना हो। और हर इलाके में एंटी इंक्रोचमेंट सेल होते हैं, उसके एहलकार होते हैं, लेकिन उसके बावजूद एक इमारत तामीर हो जाती है, वहाँ लोग रिहाइश भी इख्तियार कर लेते हैं, बाद में पता चलता है बिक जाती है, अपना पैसा लगाते हैं लोग उस पर और पता चलता है जी वो गैर कानूनी थी, फिर वो उसे गिराने आ जाते हैं। तो उस अमले की भी तो कुछ जिम्मेदारी है ना, उसके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, उनके खिलाफ भी एक्शन हो भी रहा है जो मुझे मेरी नॉलेज में है। बहुत सारे अफसरों के खिलाफ इस पे पहले भी एक्शन हुआ है, आइंदा भी एक्शन होगा, क्योंकि ये बिल्कुल आपकी बात सही है कि लोगों की इन्वेस्टमेंट होती है, चाहे वो उन बेचारों को तो नहीं पता होता कि ये पता भी होता है, फिर भी हम लोग खरीदारी करते हैं, या जो आप जैसे कह रही कि जी बिल्डिंग में वो फ्लैट ले लिए जाते हैं, हमें पता भी होता है वो लीज नहीं होते, हमें पता भी होता है, लेकिन हम फिर भी ले लेते हैं। लोगों को भी इससे जो है वो एहतियात करनी चाहिए। और ऐसी बात नहीं है, गवर्नमेंट इंश्योर करेगी जो ऑफिसर्स जो इंस्पेक्टर्स इसमें इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ भी भरपूर एक्शन के लिए जो है वो सीएम साहब ने हिकमत अमली के लिए कहा है कि जो अफसर इन्वॉल्व होगा, अगर लोगों को गलत बयानी कर गलत उस पे बैठाएगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, उसको जो सजा है वो करार वाकई सजा। लेकिन हमें भी एज सिटीजन्स, एज कराचीआइट ये बात सोचनी चाहिए, समझनी चाहिए, हमारा भी नुकसान होता है, क्योंकि वो जो है हम वो जगह खरीद लेते हैं या गलत जगह पे बिजनेस करते हैं। और दूसरी एक बात कि जो हमें भी, अगर मैं और आप भी देखें तो हमें भी गवर्नमेंट को रिपोर्ट करनी चाहिए ताकि आइंदा इस तरह के चीजें आप भी ध्यान रखें, हम भी नजर रखते हैं और मिलजुल के जो है वो आप तो ज्यादा नजर रख सकते हैं। आप रखते भी हैं तो फिर बुरा नहीं माना करें जब बताया करें। नहीं, हम बिल्कुल बुरा नहीं मानेंगे। अगर आपके पास कोई शिकायत हो तो जरूर बताएं। थैंक यू वेरी मच सादिया साहिबा, थैंक यू वेरी मच। ये जिम्मेदारी उन इदारों की भी है जिनका काम है कि बुरा नहीं मनाएंगे अगर आप हमें बताते हैं। गैर कानूनी तजावुजात और बिल्डिंग्स पे नजर रखना, तो हम तो बताते रहते हैं, मीडिया तो अक्सर बेशतर रिपोर्ट करता रहता है, तो बस क्या कर सकते हैं। अच्छा जी, अब जरा कराची की बात कर लेते हैं। यहाँ पे फंड्स के इजरा पे बड़ी बातें होती हैं, तो ये किसने कहा कि चलें 50-50 कर लेते हैं, 50 आप दें और 50 का मैं बंदोबस्त करूंगा? ये 50-50 ड्रामे की बात तो नहीं, ड्रामे की बात नहीं हो रही जी। ये गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब ने मशवरा दे दिया है वज़ीर आला सिंध को। वो कहते हैं कि मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने 100 अरब
रुपए के लिए खत लिखा है, जिसका आगाज वज़ीर आला सिंध से करते हैं, तो 50 अरब रुपए वज़ीर आला सिंध दे और बाकी मैं जो है वो विफाक से दिलवा दूंगा। मजीद उन्होंने क्या क्या दिखाते हैं आपको? साहब मौजूद है और मेयर कराची पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक है, उन्होंने 100 अरब के लिए मुझे खत लिखा है, लेकिन मैं सीएम साहब से कहूंगा कि 50 अरब आप डालें, तो बाकी 50 के लिए मैं बात करता हूँ। लोग झूठ चलती रहती है जी, मेयर साहब की, गवर्नर साहब की। तो वजीर आला तो मुस्कुरा दी इस बात पे, लेकिन मेयर कराची ने इसका जवाब दिया है, तो देख लेते हैं क्या जवाब दिया उन्होंने। कामरान भाई, दिस इज नॉट फेयर। आपने ये नहीं कहा था ये होगा तो वो होगा, वो होगा तो ये होगा। क्लॉक इज टिकिंग। 100 अरब रुपए आप केएमसी के अकाउंट में मुंतकिल करें, फिर जितने हिसाब लेने हैं ना मुझसे लीजिएगा। उन्होंने मुझे खत लिखा है, तभी शायद वसीम अख्तर को या मुस्तफा कमाल को पैसे मिले थे, उसका हिसाब मुझसे मांगा, उसका भी मैं जवाब दूंगा। उसके अलावा अभी मैं रुका नहीं, तरह का मेयर नहीं, मैं खामोश होकर बैठ जाऊँ। क्या जबरदस्त सिचुएशन होगी। मेयर बैठा है बीच में, चीफ मिनिस्टर पैसे दे रहे हैं और दूसरी तरफ हमारा गवर्नर 100 अरब रुपए दे रहा है। बड़ा कॉन्फिडेंट हूँ 100 अरब रुपए ले आएंगे, ऐलान करवा देंगे वफाक से। लेकिन भाई मसला तब हल होगा जब 100 अरब ट्रांसफर होंगे अकाउंट में। मुझे लॉलीपॉप नहीं चाहिए कि वफाक ने लेटर लिख दिया कि हाँ भाई हमने 100 अरब रुपए एलोकेट कर दी। 100 अरब रुपए बजट के तहत केएमसी को मुंतकिल करे। खान साहब ने कहा था ना 162 अरब रुपए कराची के लिए, नहीं आए। 1100 अरब रुपए आए, नहीं है। तो मुझे सिर्फ ऐलान लेटर नहीं चाहिए, मुझे वो पैसे मुंतकिल होंगे, मैं आपको सलाम पेश करूंगा। क्या बात है गवर्नर साहब, आपने शहर का हक अदा किया। हम तो उनको एक बेहतरीन मौका दे रहे हैं लोगों की खिदमत करने का, तो करके दिखाएं भाई। अब पैसे आ जाएं, हम तो खुश हो रहे थे कि चलो मसले का हल निकल आया, कहीं से भी पैसे आए कराची पे लगेंगे, कराची के अवाम पे लगेंगे। लेकिन मुर्तज़ा आप सब कहते हैं कि लॉलीपॉप है, ये आप लोग खुश ना हो, बट चले इसका जवाब भी आ ही जाएगा, गवर्नर साहब जवाब आ जाएगा। तो अब कुछ दिन पहले प्रोग्राम में आपको याद है आप मुझे बता रही थी कि मीजल्स जो होते हैं उनको खसरा कहते हैं, जो मंकी जो मीजल्स वही होते हैं ना, जो खसरा होता है बेसिकली। तो अब खसरे की वबा ने सिंध में पंजे गाड़ लिए हैं और गाड़ रखे थे, और रवां बरस 8 मार्च तक खसरे से 17 बच्चे इंतकाल कर चुके हैं। कराची समेत सूबे में 1100 से जायद बच्चे इस वबा का शिकार हुए हैं। तफसीलात जानते हैं अनवर खान की रिपोर्ट के अंदर। कराची बशमूल सिंध पूरे में ये तादाद बढ़ती जा रही है। कराची समेत सिंध भर में खसरा की वबा फैल गई। यकम जनवरी से 18 मार्च तक 1100 से ज्यादा बच्चे खसरा से मुतासिर हैं। कराची बशमूल सिंध पूरे में ये तादाद बढ़ती जा रही है, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बच्चों की वैक्सीनेशन वालिदैन नहीं कराते। वालिदैन को ये मशवरा है कि वैक्सीन जो है वो अपने तौर पे जो है इसकी जरूर कराया करें। महकमा सेहत हुकूमत सिंध का कहना है कि 17 बच्चे खसरे से होने वाली पेचीदगियों के सबब इंतकाल कर गए। पिछले 2 माह में यहाँ 17 बच्चे हलाक हो गए और 500 से ज्यादा बच्चे जो है इससे इन्फेक्ट हुए हैं। मेरपुर में 10, जिला शर्की कराची में 5, सक्कर और जैकाबाद में भी एक बच्चा खसरा से होने वाली पेचीदगियों की वजह से इंतकाल कर गया। तिब्बी माहिरीन ने वालिदैन को मशवरा दिया है कि अपने बच्चों को वैक्सीन जरूर लगवाएं ताकि बच्चों को खसरा के मर्ज से बचाया जा सके। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ अनवर खान, ARY न्यूज कराची। तो इसकी क्या वजूहात है, ऐसा क्यों हो रहा है, इस पर बात कर लेते हैं। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर अमराज अतफाल डॉक्टर नाहिद अली। थैंक यू सो मच डॉक्टर नाहिद, हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। सबसे पहले बताइएगा क्यों ये इतनी तेजी से खसरा फैल रहा है, बेसिक रीजंस क्या है इसकी? देखिए, इसमें बेसिक रीज़न जो सबसे ज़्यादा फैलने का है ना, वो हमारे आवाम को वैक्सीन ना लगाना है। सबसे ज़्यादा इसको जो महफूज करने की जो चीज़ हमारे हाथ में है वो है प्रॉपर वैक्सीनेशन। ये वैक्सीन इंतहाई अच्छी है, बहुत बेहतरीन वैक्सीन है, और हुकूमत इसको फ्री ऑफ कॉस्ट तमाम लोगों को मुहैया करती है। हमारी बदकिस्मती ये है कि हम अपने बच्चों को ये लगाते नहीं हैं, इसलिए ये बीमारी जो कि वायरल इन्फेक्शन है वो बहुत तेज़ी से फैलता है, बहुत कंटेजियस होता है, बैक वक्त काफ़ी लोगों को एक वक्त में इन्वॉल्व करता है। इसको फैलने की वजूहात यही होती हैं कि जब बीमार जो बच्चा इसमें इन्वॉल्व हो जाता है, उसकी जो रुतूबात होती हैं नाक से और मुंह से और आंखों से जो पानी आता है, वो जब ड्रॉपलेट की शक्ल में जब कहीं पर भी लगता है तो वो हवा से उड़ के दूसरे बच्चों को लग जाता है, और ये बहुत तेज़ी से फैलता है, इसलिए वबाई शक्ल जल्दी इख्तियार कर लेता है। तो किस एज में बच्चों को ये लगवा लेने चाहिए तमाम? देखिए, हमारे EPI के प्रोग्राम में जो बच्चों की जो उम्र है, इसमें 9 महीने पे पहला वैक्सीन लगता है और 15 माह पे दूसरा लगता है। इसलिए 9 माह से पहले बच्चों के अंदर मैटरनल इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। जो माएँ इस वक्त जो माँ बनी हुई लड़कियाँ हैं, उन्होंने अपने बचपन में जब ये लगवाई हैं वैक्सीन और उनको मीजल्स हो चुके होते हैं,
तो उनके खुदा ने कुदरत में उनके जो दूध के अंदर बेइंतहा एंटीबॉडीज होती हैं, ठीक है, जो कि शुरू के महीने में बच्चों को पूरी कुव्वत मुदाफ़ियत प्रोवाइड करती हैं और बच्चों को उससे महफूज रखती हैं। उसके बाद जैसे ही नवा महीना शुरू होता है हम उसको पहला शॉट लगा देते हैं। तो बच्चे को इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है मुदाफ़ियत को बढ़ाने की, जो कि उसकी माँ के दूध से उसको पहले ही मिल रही होती है। यहाँ पर जब आके उसको वैक्सीन लगती है तो उसमें उसकी मुदाफ़ियत काफ़ी बढ़ जाती है और फिर बच्चा इतनी जल्दी इन्वॉल्व नहीं होता। ज़्यादातर बच्चे जो आपको इस केस में नज़र आएंगे जिनको मीज़ल्स हुई है वो ज़्यादातर बल्कि और 90% तक बच्चे अनवैक्सीनेटेड होते हैं जिनके अंदर ये प्रॉब्लम्स होती हैं। तो डॉक्टर साहिबा, अब वैक्सीनेशन के बाद भी आपको मीज़ल्स होने के खदशात होते हैं? देखिए, अगर बच्चा आपका वज़न का अच्छा है, उसकी ग़िज़ाइयत अच्छी है, उसका और उसको प्रॉपर जब ग़िज़ाएँ मिल रही हैं तो अगर 2 वैक्सीन लगने के बाद अमूमन चांस नहीं होता कि निकले। एक ये मिथ भी तो है ना कि ज़िंदगी में हर किसी को होता ही होता है। एक बार ये मिथ होती है कि एक बार होता नहीं, ऐसा नहीं होता। प्रिवेंटेबल डिजीज़ है, इट्स हाईली प्रिवेंटेबल डिजीज़, आप उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ये सबको हो, ऐसा नहीं होता। आपको प्रिवेंशन के लिए आपको वैक्सीन की तरफ ही जाना पड़ेगा। इससे बेहतरीन तरीका यही है कि अपने बच्चों को वैक्सीन लगवाइए। आप 9 माह पे लगवाइए, 15 माह पे लगाइए। जो बच्चे कमज़ोर होते हैं, वज़न के कमज़ोर होते हैं और ग़िज़ाइयत में कमी होती है जिन बच्चों की, उनमें ये मुमकिन है कि उनको लगने के बाद भी ये मीज़ल्स हो जाए, उसकी शिद्दत में कमी होती है और पेचीदगियाँ उसमें बहुत कम कमजोरी से मुराद आपकी गैर मामूली वेट का कम होना। जी, जिन बच्चों का गैर मामूली वजन कम होता है और जिनमें कमी रहती है और बार बार इस हाल की बीमारी में मुब्तला रहते हैं, बार बार उनको सांस की तकलीफ और खांसी वगैरह होती रहती है, बच्चों में इम्यूनिटी पहले ही से कम होती है। इनको ऑलरेडी वैक्सीन लगी भी हुई है ना, तो ये जल्दी कैचअप कर लेते हैं। लेकिन फिर भी वैक्सीन अगर लगी हुई है तो उसमें पेचीदगियाँ बहुत कम होती हैं और उसमें शिद्दत में भी कमी रहती है। डॉक्टर साहिबा, क्या खतरे के इनिशियल सिम्टम्स क्या हैं कि जो हम नोटिस करें और फिर वो बच्चे को आइसोलेट करते हैं? जी, शुरू के दिनों में जब जी मीज़ल्स होता है सबसे पहले इसमें हाई ग्रेड फीवर होता है, बुखार बहुत तेज़ होता है जो कि 103-104 तक चला जाता है। उस वक्त अंदाज़ा नहीं होता कि हम कोई भी बीमारी हो जिसमें ज़ुकाम भी हो रहा है, नाक भी बह रहा है, बच्चा खांस भी रहा है, बुखार भी रहा है, तो शुरू के 2-3 दिन तो इतना अंदाज़ा नहीं होता कि हम किस तरफ जा रहे हैं। लेकिन उस वक्त बच्चों की आँखें लाल होना शुरू हो जाती हैं और बच्चे की आँख में जो चिपकना शुरू हो जाती है, आँख से पानी जारी होना शुरू हो जाता है और बच्चे का मुँह लाल होना शुरू हो जाता है, ज़ुबान और मुँह पक जाता है। इसके बाद फिर फेज़ आता है 4 दिन के बाद तकरीबन रैश नमूदार होना शुरू हो जाता है, जो कि शुरू मुंह से होता है, कानों के पीछे से स्टार्ट होता है, पहले चेहरे पे आता है, उसके बाद जिस्म का अगला हिस्सा भरता है, बैक भरती है, फिर हाथ और पाँव की तरफ आते हैं, हत्ता कि आपकी हथेलियाँ और पाँव के जो नीचे के हिस्से होते हैं उसमें भी ये आ जाती है। उस वक्त जब ये इतना नमूदार हो गया तो सबको पता चल जाता है कि ये खसरा है, लेकिन शुरू के दिनों में इसकी तशखीस छुपी रहती है, लेकिन होती तो है, डॉक्टर तो पहचान लेगा, लेकिन बाकी लोग इसको आम नज़ला जुकाम खांसी बुखार करके छोड़ भी सकते हैं। अच्छा, अब जैसे इलाज हो रहा है, बच्चा घर पे है, तो घर में क्या देखभाल की जा सकती है? जी, घर में एक तो बच्चे को हुआ है उसको पहले तो आप कोशिश करें आइसोलेट कर दें, कमरे में उसको दूसरे कमरे में मुंतकिल कर दें। बाकी जो बच्चे घर में उससे कांटेक्ट ख़त्म कर दीजिए। जो बच्चे का केयर गिवर है, जो भी माँ है, वालिदा, जो भी कुछ है, वो बार बार अपने हाथ धोएं, मास्क लगाएं। और बच्चे इसमें खाना नहीं खाता, उसका मुंह पका हुआ होता है, तो बच्चे को मिर्चों वाली नमकीन चीज़ें देने से ज़्यादा ज़रूरत वो नहीं खाएगा। उसको आप मीठी और थोड़ी सी कम ठंडी ग़िज़ा चम्मच से खिलाते रहिए। इसमें उसका पानी की मिकदार पूरी होती रहेगी और बच्चे के अंदर मुदाफ़ियत बढ़ती रहेगी। खाना बहुत ज़रूरी है। इसमें ये जो है ना कि मित के खाना नहीं खिलाते और खाना छोड़वा देना चाहिए, ऐसा नहीं है। खाना प्रॉपर देना, चाहे थोड़ा सा दे, 2 चमचे भी खिलाइए, लेकिन हर 1 घंटे के बाद 2 चमचे, आधे घंटे के बाद 2 चमचे ज़रूर खिलाइए उसको। थैंक यू सो मच डॉक्टर नाहिद, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मुफीद मालूमात आपने दी। बच्चों की वैक्सीनेशन ज़रूरी है और ये आपने ख्याल रखना है, वरना बच्चे के साथ फिर बाद में खसरा और इस तरह की बीमारियों का सामना करना। हम जाते हैं एक ब्रेक पे, आपने कहीं नहीं जाना, विल बी राइट बैक। चले जी, वेलकम बैक वंस अगेन। और इतनी देर हो गई, हमने रेसिपी के बारे में कोई डिस्कशन नहीं की है। अच्छा, मैं गेस करूं आज क्या है हमारी रेसिपी में? आज मेरे ख्याल से दही बड़े होंगे और साथ में होगा रूह अफ़ज़ा ट्राइफल। यस, ओके, देखते हैं भाई। आज की हमारी रेसिपी है दही बड़े और रूह अफ़ज़ा ट्राइफल। सबसे पहले हम बनाएंगे दही बड़े। पानी 1 कप, माश की दाल का आटा 250 ग्राम, नमक हस्बे जायका, जीरा अजवाइन 1/4 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च 1/4 टीस्पून, बेकिंग सोडा 1 चुटकी, अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबलस्पून। अब इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लेंगे।
اس کو ایک بول میں نکال لیں گے. آئل فار فرائی. بیٹر کو آئل میں ڈال کر بڑے بنائیں گے. اب ہم اس کو فرائی کریں گے, اچھی طرح پکائیں گے. اب ہم بڑوں کو ڈش آؤٹ کر لیں گے. دہی ½ کلو گرام, ملک ½ کپ, نمک 1/4 ٹی اسپون, زیرہ پاؤڈر ½ ٹی اسپون, پسی ہوئی شکر 2 ٹیبل اسپون. اب اس کو بلینڈ کر لیں گے. ایک بول میں تیار کیے ہوئے بڑے ڈالیں گے. دہی کو بول میں ایڈ کریں گے. چاٹ مسالہ حسب ذائقہ ڈالیں گے. اب ہم تیار کریں گے روح افزا ٹرائفل. ملک 1 لیٹر, اچھی طرح بوائل کر لیں گے. روح افزا 1/4 کپ, کارن فلاور 4 ٹیبل اسپون. اس کو 5 منٹ تک پکائیں گے. شکر 1/4 کپ. اب ہم گاڑھا ہونے تک پکائیں گے. ایک ڈش میں کیک کی لیئر لگا دیں گے. اپنی پسند کے فروٹس ایڈ کریں گے. تیار کیا ہوا کسٹرڈ اس میں ایڈ کریں گے. اب اس کو فروٹس اور جیلی کی مدد سے گارنش کریں گے. روح افزا سے بھی اچھی طرح گارنش کریں گے. لیجیے تیار ہے ہماری ڈش دہی بڑے اور روح افزا ٹرائفل. اوہو کتنی کوئکلی اور کتنی مزے کی. آپ جی صحیح کہہ رہے ہیں, منہ میں پانی آ گیا جو کہ نہیں آنا چاہیے رمضان میں. چلے جاتے ہیں جی ایک بریک پہ. ٹرائفل تو میں نے ضرور ٹرائی کیا. ابھی جا کے لے کے آتے ہیں نیچے سے. چلے ہم جاتے ہیں, آپ جائیں ذرا بریک پہ. ویلکم بیک. اور اب بہت سارے ایسے لوگ جو دوسرے شہروں میں کام کی غرض سے یا کسی اور غرض سے ہیں, وہ اب کوشش کرتے ہیں جیسے عید قریب آنے لگتی ہے اپنے اپنے شہروں اپنے اپنے گھروں کی طرف رخ کرنے کے لیے. تو ایسے میں جی اسپیشل ٹرینز بھی چلتی ہیں, ٹرینوں کے کرائے بھی کم ہو جاتے ہیں. بالکل. تو ہمارے پاس اس حوالے سے بڑی خبر ہے. زبردست خبر یہ ہے کہ وزیر ریلوے نے عید الفطر کے موقع پر ٹرین کے کرایوں میں 20% کمی کا اعلان کر دیا ہے. اچھی بات ہے, شکر ہے, اچھا ریلیف ملا. جو عوام رمضان میں چینی کے اور گوشت کے ہاتھوں مجبور ہوئے ان کو چلو ایٹ لیسٹ اتنا تو ریلیف مل گیا کہ ٹرین کے کرایوں میں کمی ہو گئی. کرایوں میں کمی کا اطلاق تمام میل ایکسپریس اور انٹر سٹی مسافر ٹرینوں پر ہوگا. اور ترجمان پاکستان ریلویز کے مطابق کرایوں میں کمی کا اطلاق عید کے تینوں دن کی بکنگ پر ہوگا. تاہم خصوصی عید ٹرینیں کرایوں میں کمی سے مستثنا ہوں گی. دوسری جانب پاکستان ریلوے کی جانب سے عوام کے لیے عید پر 5 اسپیشل ٹرینیں بھی چلائی جائیں گی. پہلی اسپیشل ٹرین, اب یہ سن لیں آپ لوگ, 26 مارچ کو کراچی کینٹ سے برستہ ملتان, ساہیوال اور لاہور روانہ ہوگی. دوسری خصوصی ٹرین 26 مارچ کو کوئٹہ سے پشاور روانہ ہوگی, جبکہ تیسری اسپیشل ٹرین 27 مارچ کو لاہور سے برستہ ملتان اور کراچی روانہ ہوگی. 26 بڑی امپورٹنٹ ہے. 26 کچھ امپورٹنٹ مجھے لگ رہی ہے. اور چوتھی ٹرین جو ہے وہ اسی روز کراچی سے راولپنڈی بھی روانہ ہوگی. چوتھی بھی مجھے کچھ خاص لگی ہے. اور 28 کو بھی کراچی کینٹ سے براستہ ملتان اور لاہور روانہ ہوگی 5ویں اسپیشل ٹرین. چلیں جی, اب ذرا اب آپ کو ہم نے زمین کا سفر تو بتا دیا ہے, ایک بار پھر سے ہم ذرا آپ کو فضائی سفر کے بارے میں بتاتے ہیں. تو کیا قومی ایئر لائن ایک بار پھر سے اونچی اڑان بھرے گی؟ اڑان تو بھر رہی ہے, لیکن یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ برطانیہ کے لیے کیا یہ اونچی اڑان بھرے گی کہ نہیں. تو 5 سال بعد PIE کی برطانیہ کے لیے پروازوں پر عائد پابندی ختم ہونے کی امید جاگ اٹھی ہے. صلاح الدین ہمیں اس حوالے سے مزید بتائیں گے. صلاح الدین بتائیے گا کہ کب تک ہمیں معلوم ہو جائے گا؟ دیکھیں صدف, یہ بالکل یورپ کے بعد PIE کے لیے ایک اچھی خبر کی قوی امید ہے کہ 25 مارچ کو اس بارے میں حتمی فیصلہ ہونا ہے. برطانیہ کی سیفٹی ایجنسی کی جانب سے وہ
پاکستان سول ایویشن اتھارٹی اور PIA کو باضابطہ طور پر ای میل کے ذریعے اس بارے میں آگاہ کرے گی کہ آیا اس پہ سے پابندی ہٹا رہی ہے یا نہیں. لیکن PIA انتظامیہ کا یہی کہنا ہے کہ انہیں کبھی امید ہے کہ جو DFT کا آڈٹ ہوا تھا اس پہ انہوں نے اپنے جو اہداف تھے وہ پورے کمپلیٹ کیے ہیں اور امید ہے کہ برطانیہ PIA پر سے پابندی ختم کر دے گا. تو اس سے برطانیہ کے لیے براہ راست پروازوں کا آغاز جلد ہو جائے گا. تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. بوئنگ 777 طیارہ آپریٹ ہوگا, لیکن پہلے مرحلے میں مانچسٹر کے لیے پروازیں آپریٹ ہوں گی, اس کے بعد لندن کے لیے پروازیں شروع ہوں گی. یہ اسلام آباد سے مانچسٹر کے لیے آپریشن ہوگا. چونکہ یورپ کی بحالی کے بعد PIA خاصی امید میں ہے کہ برطانیہ سے جلد PIA کا براہ راست فلائٹ آپریشن شروع ہو جائے گا. اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس آپریشن شروع ہونے سے تقریباً 30 ارب روپے یہ ریونیو کما سکیں گے, کیونکہ ساتھ ساتھ اس کے پیسنجروں کے ساتھ ساتھ ان کا خاصا کارگو میں بھی اس میں ریونیو حاصل ہوتا ہے, جس میں ملکی زر مبادلہ میں بھی اضافہ ہوگا. چونکہ 5 سال تک PIA پہ پابندی رہی تو اس سے PIA کو 120 ارب روپے سے زائد کا نقصان اٹھانا پڑا تھا. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے صلاحالدین. تھینک یو سو مچ صلاحالدین بھائی. 120 ارب روپے کا نقصان ہوا تھا ہمیں 5 سال کی جو پابندی تھی. ہوپفلی ایسا ہو جائے, بہتری ہو جائے گی. اور اسی کے ساتھ بھی ٹرینوں کے جو سفر ہے محفوظ رہے, آپ لوگ ساتھ خیریت سے گھر پہنچے. اور یہ بھی اچھی خبر ہے کہ 20% کرائے کم ہو گئے تو لوگوں کے لیے تھوڑی آسانی, تھوڑا سا ریلیف ہو گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اب یہ کرنا ہے کہ افطاری کرنی ہے. ہم نے وہ روح افزا والا ٹرائفل پکڑنا ہے اور ساتھ میں دہی بڑے پکڑنے. کہاں سے اٹھا کے شو کے بعد ہمارا یہی مشن ہوتا ہے کہ ہم جا کے افطاری اکٹھی کرتے ہیں اپنی. چلیں آپ بھی افطاری کریں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں, اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیں. ہمیں دیجیے اجازت. تب تک کے لیے اللہ حافظ.